साल 2019 एस्ट्रोनॉमी के लिए बहुत लकी साबित होता आ रहा है। शुरुआत से ही इस वक्त 2 ब्रेक थ्रू हो चुके हैं। ऐसा कुछ हुआ है एस्ट्रोनॉमी में कि जो नस्ल इंसानी में आज तक नहीं हुआ। वो 2 चीजें क्या हैं, इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। आप देख रहे हैं कायनात की खोज और मैं हूं मोहम्मद शादिर सिद्दीकी। आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि आज आप कायनात की खोज की आखिरी किस्त देख रहे हैं और इसके साथ ही हम इंशाल्लाह जल्द आपको साइंसी गुफ्तगू के नाम से एक प्रोग्राम है, उसमें हम आपको दोबारा मिलेंगे और वो ज़ैब नामा जो यूट्यूब चैनल है इसके ऊपर लॉन्च होगा और इंशाल्लाह आने वाले चंद दिनों के अंदर आप उसको देखेंगे। तो बात हो रही थी कि 2019 एस्ट्रोनॉमी के लिए बहुत लकी साल साबित हो रहा है। सबसे पहले 1 जनवरी को जब लोग नए साल की मुबारकबाद दे रहे थे तो उस वक्त हमें मालूम हुआ कि अल्टीमा थ्योले के नाम से एक हम लोगों ने आज से 2014 के अंदर एक बहुत दूर एक पत्थर देखा था जिसको हमने अल्टीमा थ्योले कहा था। तो न्यू होराइजन नामी एक स्पेसक्राफ्ट नासा का प्लूटो को क्रॉस करके तकरीबन 4 साल के बाद उस पत्थर तक पहुंचा और उसने इंतहाई करीब से उस पत्थर की तस्वीर ली और उस पत्थर को देख के हमें यूं लगा कि जैसे माजी के अंदर ये 2 पत्थर थे और ये आपस में एक दूसरे के करीब आए और कशिश शकल के बायस एक दूसरे के साथ जुड़ गए और अब जुड़ के ये 2 एक पत्थर बना चुके हैं। और ये जो इस वक्त आप पत्थर स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये पत्थर दरअसल इस वजह से भी इंतहाई अहमियत का हामिल है क्योंकि ये हमें सोलर सिस्टम के सबसे जो दूर वाला इलाका है वहां से हमें ये मिला है और जिसकी वजह से हमें सोलर सिस्टम की फॉर्मेशन के हवाले से बहुत ज्यादा इसको देख के आइडिया हुआ। और इसके अलावा जो मजीद डाटा है वो अभी हमें आने वाले 2020 सितंबर 2020 तक हमें इसका कंप्लीट डाटा न्यू होराइजन भेज देगा। वजह यह है क्योंकि न्यू होराइजन की जो डाटा भेजने की रफ्तार है दूर होने की वजह से इस वक्त तकरीबन 1 KB पर सेकंड हो चुकी है और इस वक्त आप जो इंटरनेट यूज करते हैं उसकी जो स्पीड है वो 3000 KB पर सेकंड है। इस वक्त जो पाकिस्तान में 4G इंटरनेट सिटीज के अंदर यूज होता है उसकी ये स्पीड है। तो ये जो डाटा है हमें 2020 तक मिलेगा, सितंबर 2020 तक फाइनल मिलेगा। उससे हमें देख के आइडिया होगा आया कि जो जिंदगी का आगाज हुआ जमीन के ऊपर ये क्या सोलर सिस्टम से बाहर से आई थी, क्योंकि जो साइंसदानों का ख्याल है कि डीएनए के अंदर जो एलिमेंट होते हैं उनमें से बहुत से एलिमेंट्स ऐसे हैं जो हमारे यहाँ पे जमीन के नहीं है और वो बाहर से आए हैं, सोलर सिस्टम के बाहर से आए हैं। तो अगर आए होंगे तो हमारा अंदाजा है कि जो क्यूपर बेल्ट है जहां पे ये अल्टीमा थ्योले इस वक्त मौजूद है उस बेल्ट के पास से आए हैं। इसकी दूरी का अंदाजा आप इस तरह लगा सकते हैं कि हमारी जमीन तकरीबन 365 दिनों में सूरज के गिर्द एक चक्कर मुकम्मल करती है, जबकि हमारा अंदाजा है ये पत्थर 1000 साल में सूरज का एक चक्कर कंप्लीट करता है। ये तो सबसे पहली जो ब्रेकिंग न्यूज थी 2019 की हमें ये मिली। उसके बाद जो दूसरी ब्रेकिंग न्यूज सबसे बड़ी हमें मिली वो ये था कि चाइना ने 7 दिसंबर 2018 को चैंग 4 नाम का एक मिशन लॉन्च किया था चांद की तरफ और वो इस लिहाज से सबसे मुनफरिद मिशन था क्योंकि नस्ल इंसानी में आज तक हम लोगों ने चांद का जो दूसरा हिस्सा है वहां पे कोई मिशन नहीं उतारा। हमने देखा तो है जब अपोलो मिशन चांद पे उतरने लगे तो हमने बकायदा उसकी चांद की बैक साइड देखी। अब चांद की बैक साइड का क्या मतलब है, जब हम अभी जमीन, आप अगर इसको जमीन तस्वुर कर लें और इसको चांद तस्वुर कर लें तो चांद का ये वाला जो हिस्सा है हर वक्त हमारी तरफ रहता है, जो बैक वाला हिस्सा है वो हमारी तरफ नहीं रहता है, जिसकी वजह से, और उसकी वजह क्या है, क्योंकि चांद टाइटली लॉक है जमीन के साथ, जिसकी वजह से चांद का हर वक्त एक ही हिस्सा जमीन की जानिब रहता है। और आपको बल्कि स्क्रीन के ऊपर अगर आप देख रहे होंगे कि चांद घूमते हुए इसका एक ही हिस्सा हर वक्त जमीन की जानिब रहता है और जिसकी वजह से आपको हमेशा जो है चांद एक ही शक्ल का नजर आएगा। तो इस वजह से जो बैक वाला हिस्सा है वहां पे कभी कोई भी स्पेसक्राफ्ट नहीं उतर सका। 1962 के अंदर नासा ने रेंजर 4 के नाम से एक स्पेसक्राफ्ट भेजा था और गैर इंसानी मिशन ये हैं, सिर्फ अपोलो मिशन वो थे जिसके अंदर इंसान बैठ के चांद तक गए थे। तो जो रेंजर 4 मिशन था 1962 के अंदर जब चांद की बैक साइड पे पहुंचा तो उसका जमीन से राब्ता कट ऑफ हो गया क्योंकि
बैक साइड जमीन की तरफ नहीं होती चांद की, जिस वजह से वो जमीन तक सिग्नल नहीं भेज सका और जमीन से उसको कंट्रोल नहीं किया जा सका और वो क्रैश कर गया, वो क्रैश लैंडिंग होगी। तो इसका हल ये सोचा गया कि क्यों ना चांद के ऊपर जो है बैक साइड पे मिशन उतारने के लिए हमें एक सैटेलाइट जो है भेजनी पड़ेगी, जो चांद के एक मखसूस फासले पे रहे, और इस दौरान जो चांद की जो बैक साइड पे जो है चैंग 4 उतरेगा तो वो सिग्नल उस सैटेलाइट को भेजेगा और वो सैटेलाइट जमीन की तरफ सिग्नल पास करेगी। और ये क्विको सैटेलाइट थी जो मई 2018 के अंदर चीन ने भेजी। बहरहाल 3 जनवरी 2019 को खैर खैरियत से, जिसे हम सॉफ्ट लैंडिंग कहते हैं, ये उतर गया। और उसके बाद इसका जो अगला बहुत बड़ा जो मिशन था, जो फर्स्ट टाइम ह्यूमन हिस्ट्री के अंदर हो रहा था, कि चांद के ऊपर पौधा उगाने का एक्सपेरिमेंट था। और पौधा ऐसा नहीं था कि चांद की किसी हम खुली फिजा के अंदर पौधा उगा लें, क्योंकि वहां पे हवा नहीं है, जिस वजह से एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वो 0 है चांद के ऊपर, जिस वजह से वहां पे कोई भी पौधा क्या कोई भी चीज वहां पे मौजूद नहीं रह सकती। लिक्विड हालत में भी कोई जानदार वहां पे नहीं रह सकता, क्योंकि वहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर 0 है और जमीन पे 101 या 101 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो जानदार हैं वो मौजूद रहते हैं। तो इन्होंने एक कंटेनर भेजा, 20.5 करोड़ रुपए का कंटेनर बना, और 28 चीनी यूनिवर्सिटीज ने मिलके वो बनाया कंटेनर, और 3 किलो उसका वजन था। उसके अंदर मिट्टी भी थी, उसके अंदर बीज रखे गए, 5 किस्म के पौधे थे जिनके बीज रखे गए, और ये जो मक्खी होती है, फल मक्खी जिसे हम उर्दू में कहते हैं, फ्रूट फ्लाई, उसके अंडे रखे गए ताकि उसके अंदर से बच्चे निकलेंगे जब, तो इतनी देर में बीज के अंदर से भी पौधे निकल आएंगे। तो जो पौधे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड लेंगे और ऑक्सीजन प्रोड्यूस करेंगे, और जो फल मक्खी के जो बच्चे होंगे, जो लार्वास होंगे, वो क्या करेंगे, वो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेंगे और ऑक्सीजन ले लेंगे। तो ये एक साइकिल डेवलप हो जाएगा। लेकिन हीटिंग का भी इसमें सिस्टम रखा गया, न्यूक्लियर बैटरीज रखी गई, ताकि चांद जो है, हमें मालूम है जब चांद का जो हमारी जानिब वाला हिस्सा है, शुरू की तारीखों में और आखिरी तारीखों में हमारी जानिब रहने वाला हिस्सा चूंकि सूरज की तरफ आया होता है, जिसकी वजह से चांद का जो बैक वाला हिस्सा है जहां पे मिशन उतारा जाएगा, वहां पे सूरज की रोशनी पड़ रही होगी, लेकिन हमारी तरफ मौजूद जो चांद का हिस्सा है उस पर सूरज की रोशनी नहीं पड़ रही होगी। तो ये सारा सिस्टम किया गया कि इतने दिनों में जब ये उस सतह पे उतरेगा तो चांद का जो हिस्सा है, चांद घूम के जमीन के साइड पे आ जाएगा, तो जिसकी वजह से जो उसका बैक वाला हिस्सा है वहां पे रात हो जाएगी, और जो हमारी तरफ दिखाई देने वाला हिस्सा है वहां पे दिन शुरू हो जाएगा। तो रात के वक्त उसके अंदर लाइट का भी इंतजाम होगा, हीट का भी इंतजाम होगा, ताकि पौधे मरे नहीं। तो क्योंकि वहां पे -170 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है टेम्परेचर रात को चांद पे। तो आप समझ सकते हैं कि चांद के किसी मुकाम पे अगर आप मौजूद होंगे तो वहां पे 14 दिनों के लिए रात हो जाएगी और 14 दिनों के लिए ही दिन होगा। दिन के वक्त तकरीबन 200 के करीब डिग्री सेंटीग्रेड होता है टेम्परेचर, और रात को -170 तक पहुंच जाता है। अब हुआ क्या, 15 जनवरी 2019 को हमारे पास न्यूज आई कि चीन की जो गाड़ी गई है उसके अंदर जो कंटेनर रखा गया है उसके अंदर कपास, आलू और सरसों, ये 3 किस्म के जो पौधे थे, इनकी जो बीज थे, इनमें से पौधे निकल आए हैं और अभी वो बड़े हो रहे हैं। लेकिन ठीक एक दिन बाद न्यूज मिली कि चूंकि चांद के उस हिस्से पर रात हो चुकी है, जिसकी वजह से जो उस जगह का टेम्परेचर था वो -52 तक गिर गया, और अभी चीनी न्यूज एजेंसी की तरफ से कोई एक्सप्लेनेशन नहीं जारी की गई कि क्या हुआ है, लेकिन कहा जा रहा है कि उसका हीटिंग सिस्टम खराब हो गया जो कंटेनर था, और जो अंदर जो पौधे उगे थे वो मर गए। तो आप कह सकते हैं कि हमने चांद पे पौधा भी उगाया और वो एक दिन बाद मर भी गया। तो ये बहुत बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है, बहुत बड़ी न्यूज है इंसानी जो तारीख है उसकी, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम हुआ है कि हमने चांद पे कोई कोशिश की है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के ऊपर ये इस तरह के पौधे उगाए गए हैं, लेकिन वहां पे चूंकि कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट थी और वो माइक्रो ग्रेविटी है, वहां पे आप ग्रेविटी आप समझे ना होने के बराबर है। लेकिन चांद जो है वहां पे ग्रेविटी मौजूद है, लेकिन वहां पे जमीन से कम ग्रेविटी है, जिसकी वजह से उधर हम देखना चाहते हैं कि क्या एक्सपीरियंस होगा। कुछ जो एक्सपर्ट्स हैं उनका कहना था चूंकि चांद पे कम ग्रेविटी है, जिसकी वजह से जो पौधा होगा उस का जो कद होगा
وہ بہت لمبا ہوگا. زمین پہ اگر کسی پودے کا 100 سے 150 میٹر تک بڑا ہوتا ہے درخت بند کے, تو چاند پہ تقریباً 800 میٹر تک لمبے درخت ہونے چاہیے. تو اسی لحاظ سے ان کی جڑیں بھی جو ہے ہوں گی. لہٰذا اگر کبھی ہم نے فیوچر کے اندر چاند کے اوپر جا کے رہائش اختیار کرنا چاہیے, جو بھی آپ کو بتائیں گے کہ ہم کریں گے بھی, تو پھر کیا ہوگا, اس کے لیے ہمیں یہ سب سے پہلے چاہیے ہوگا کہ ہمیں سب سے پہلے کنٹرولڈ انوائرمنٹ رکھنا پڑے گا. کنٹینرز بڑے بڑے بنانے پڑیں گے, تاکہ کیونکہ جو باہر چونکہ زیرو ایٹماسفیرک پریشر ہے, جس کی وجہ سے کوئی بھی چیز اگر باہر ہوگی تو وہ مر جائے گی. تو ہمیں بڑے بڑے کنٹینر بنانے پڑیں گے جس کے اندر ہمیں فصلیں اگانی پڑیں گی. آلو ہم کھانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, کپاس کو ہم اپنے کپڑے پہننے کے لیے استعمال کر سکیں گے, سرسوں کا جو پودا ہے اس سے ہم تیل حاصل کر سکیں گے. تو یہ جو ایکسپیریمنٹ ہے, یہ فرسٹ ہیومن بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ جو چاند کے اوپر کیا گیا, اور وہ اس وقت فیل ہو چکا ہے. اچھا, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اترا کس سائڈ پہ. آپ اگر چاند کی آپ اس وقت پکچر دیکھ رہے ہوں, تو اس پکچر کے اندر آپ دیکھیں گے جو نیچے والا ساؤتھ پول ہے, یہاں پہ چاند کے ایک بہت بڑا گڑھا موجود ہے, جو تقریباً 2500 کلومیٹر ہے وسیع, 2500 کلومیٹر وسیع ہے, اور 13 کلومیٹر ڈیپ ہے. اور زمین سے دیکھنے کی وجہ سے, چونکہ یہ اتنا بڑا گڑھا ہے, آپ اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ ہمارا جو ماؤنٹ ایورسٹ ہے, تو وہ پورا پہاڑ اس گھڑے میں آ جائے, تو اس کے باوجود یہ جو ہے آدھا ماؤنٹ ایورسٹ مزید اس کے اندر تقریباً آ سکتا ہے. تو یہ اتنا بڑا وہاں پہ گڑھا موجود ہے, جس کی وجہ سے وہاں پہ پہاڑی علاقے موجود ہیں. چاند کا جو ساؤتھ پول ہے, یہاں پہ پہاڑی علاقے موجود ہیں, اور آپ زمین سے اگر ٹیلیسکوپ سے آپ دیکھیں تو آپ کو وہ پہاڑی علاقے ہلکے سے دکھائی بھی دیتے ہیں. تو یہ جس مقام پہ اترا, تو تھا تو چاند کی بیک سائڈ, لیکن وہاں پہ جو پہاڑی علاقے تھے, تو ابھی انڈیا نے کچھ عرصہ پہلے ایک سیٹلائٹ بھیجی تھی, جس سے ہمیں ابھی اندازہ ہوا ہے کہ وہاں پہ پانی موجود ہے. پانی لیکوڈ حالت میں نہیں بلکہ سالڈ حالت میں موجود ہے. اگر لیکوڈ حالت میں پانی ہوتا تو چاند کے ایٹماسفیرک پریشر زیرو ہونے کی وجہ سے وہ گیس بن جاتا, اور کم گریوٹی ہونے کی وجہ سے خلا میں چلا جاتا, چاند اس کو جکڑ نہ پاتا. تو لیکن خوش قسمتی ہے کہ وہاں پہ چھاؤں ہے, وہاں پہ سورج کی کرنیں نہیں پڑتی, جس کی وجہ سے کیا ہے کہ وہ جو پانی ہے ابھی تک وہاں پہ آئس کی شکل میں موجود ہے. تو یہ مشن بیسیکلی اس گھڑے کے پاس اتارا گیا ہے, اس گھڑے میں بلکہ اتارا گیا ہے, اور وہاں پہ یہ وہاں کے جو منرلز ہیں ان کے بارے میں یہ کھوج لگائے گا. اور اس کے علاوہ اس کا جو ہوگا مین سٹیپ ہوگا, وہاں پہ جو پانی ہوگا اس کے پاس بھی یہ کوشش ہوگی کہ ہماری کی جائے. اور اس کا ایک مین جو ایکسپیریمنٹ تھا, وہ بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ تھا جو فیل ہو چکا ہے. ہم نے جو کنٹینر بنا کے بھیجا تھا چینی سائنسدانوں نے, یہ تقریباً ہمارا اندازہ تھا کہ 3 مہینے تک یہ رہے گا, اور اس کے اندر ہم پہلا پھول اگائیں گے چاند کے اوپر. لیکن نہیں اگا سکے ہم لوگ, اور جس کی وجہ سے یہ ایکسپیریمنٹ ہم کہتے ہیں کہ فیل ہو چکا ہے. اور آنے والے وقت کے اندر ابھی مزید بھی مشن بھیجے جائیں گے. اچھا, یہ جو علاقہ ہے چاند کا ساؤتھ پول کا, یہاں پہ آنے والے وقت کے اندر ابھی رشیا اور یہ یورپین اسپیس ایجنسی آنے والے وقت کے اندر یہاں پہ کچھ مشن بھیج رہے ہیں, جو جا کے یہاں کے اوپر جو یہاں پہ جو موجود آئس ہے, یہاں اس کا سیمپل لے کے زمین پر آئیں گے, اور دیکھیں گے آیا کہ یہ آئس واقعی ہی پانی ہے یا کوئی اور کیمیکل اس کے اندر مکس ہوا ہے یا نہیں. اور اس کے علاوہ آنے والے وقت میں اگر کبھی انسان چاند کے اوپر سٹے کرے گا, کیونکہ ہمارا مارس پہ جانے کا مشن ہے اب, اور مریخ کے اوپر جا کے انسان نے اب آبادی بڑھانی ہے, اور مریخ پہ جا کے اس نے کیسے سب کچھ کرنا ہے, اس حوالے سے میں نے پوری ایک سیریز لکھی تھی. لیکن آنے والے وقت کے اندر جو ہم زیب نامہ چینل کے اوپر ابھی شروع کریں گے سائنسی گفتگو کے نام سے پروگرام, اس کے اندر ہم ٹیرا فارمنگ آف مارس کے اوپر پوری ایک ایپیسوڈ ہم نے رکھی ہوئی ہے. انشاءاللہ اس کے اندر ڈسکشن کریں گے کہ مریخ کے اوپر انسان کیسے جا کے آباد ہوگا, وہاں پہ کیسے مریخ کو زمین جیسا بنا دے گا, اور کتنے ہزار سال اس کے لیے لگیں گے ہمیں. تو بہرحال جب ہمارا اگلے چند دہائیوں کے اندر یہاں سے مریخ کی طرف جانے کا جب مشن شروع ہوگا, تو چاند کو ہم بطور ایک اسٹیشن استعمال کر سکیں گے. وہاں پہ چونکہ پانی موجود ہے, جہاں پہ پانی موجود ہوگا تو وہاں پہ انسان بھی موجود ہوگا, تو لہٰذا ہم چاند کو بطور اسٹاپ استعمال کریں گے, وہاں پہ رکیں گے, اور وہاں سے پھر آگے ہم مریخ کی طرف موو کریں گے. اور یہ بہت زبردست
بریکنگ نیوز تھی ہماری 2018 کے آخر میں ہمیں ملی تھی کہ وہاں پہ جب پانی دریافت ہوا تھا چاند کے ان گھڑوں میں. تو اس وجہ سے یہ جو مشن ہے چینگ 4 یہ بہت اہمیت کا عامل ہے. آگے چینگ 5 اور چینگ 6 بھی جائیں گے اور وہ مشن باقاعدہ چاند پہ لینڈ ہوں گے اور وہاں سے سیمپلز کلیکٹ کر کے واپس بھی آئیں گے. بلکہ یورپین اسپیس ایجنسی نے اعلان کیا ہے کہ 2030 تک پہلا لونر ولیج یہ ساؤتھ پول پہ جو موجود ہے مون کے یہاں پہ بنے گا. تو اس وجہ سے آنے والے وقت کے اندر ہم دیکھیں گے کہ ہم سیر سپاٹے کرنے مریخ پہ بھی جا رہے ہوں گے, چاند پہ بھی جا رہے ہوں گے. اچھا, یہ جو ابھی پورا ایکسپیریمنٹ ہوا, یہ جو بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ ہوا, اس میں سب سے زیادہ مسئلہ اس وقت بنا کہ جب سائنسدانوں کو خیال آیا کہ یار کہیں ہم کنٹیمنیشن نہ کر رہے ہوں. کنٹیمنیشن کیا ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی یہاں سے مشن بھیجتے ہیں کسی بھی سیارے پہ یا چاند وغیرہ پہ, تو وہاں پہ اس مشن کے ساتھ بہت سے جراثیم چلے جاتے ہیں. تو یہ جب وہاں پہ لینڈ کرتے ہیں تو ہمیں یہ ایک ڈر ہوتا ہے کہ بھئی چاند کے اوپر اگر آلریڈی کوئی جراثیم موجود ہوئی یا کسی قسم کی کوئی زندگی موجود ہوئی تو یہ اس کو پلیوٹ کر دیں گے اور ہم کبھی جائیں گے تو ہمیں اصلی حالت میں وہ زندگی نہیں ملے گی. زمینی جراثیم ان کو ڈسٹرب کر دیں گے. تو اس کو کنٹیمنیشن کہتے ہیں, جس کی وجہ سے بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ کی مخالفت بھی کی گئی. لیکن پھر یہ سجیشن دی گئی کہ کیونکہ ناسا جب اپولو مشن لے کے چاند کی طرف گیا تھا تو وہاں پہ 2 دن تک جو اسٹروناٹ تھے چاند پہ رکے تھے, تو جو انسانی فضلہ ہے اس کے جو کنٹینر تھے وہ چونکہ واپس نہیں لائے گئے, وہ چاند پہ پھینک دیے گئے تھے. تو چاند آلریڈی کنٹیمنیٹ ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے یہ بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ کیا گیا جو کہ ناکام ہو گیا. اور لیکن انسانی ترقی کے اندر اس نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے. ہمیں نیکسٹ ٹائم کے لیے آئیڈیا ہو گیا ہے کہ ہم نیکسٹ ٹائم جائیں گے تو ہم کون کون سی احتیاطی تدابیر ہمیں اختیار کرنی پڑیں گی اور جو کم کشش ثقل کے باعث ان پہ کیا اثر ہوں گے. ان پودوں کو اسی خاطر یوز کیا گیا کیونکہ یہ بہت جلدی گرو کرتے ہیں. تو ابھی یہ چاند کی سطح پہ موجود ہیں اور ڈیڈ ہیں, اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ جب آج سے 10 سال بعد انسان لونر ولیج بنائے گا وہاں پہ تو اسے یہ مشین بھی وہاں پہ ملے گی, اور ہو سکتا ہے اس کو وہ اپنے میوزیم ادھر بنا کے اس میں رکھیں جو چاند پہ جانے والے انسان ہیں, تاکہ آنے والے وقت کے اندر لوگوں کو بتایا جا سکے کہ یہ تھا وہ پہلا خدا اور یہ تھے وہ پہلا بایولوجیکل ایکسپیریمنٹ جو چاند کے اوپر کیا گیا اور جس نے چاند کو زندگی کی ایک کرن فراہم کی. میں ہوں محمد شاذیب صدیقی, آپ دیکھ رہے تھے کائنات کی کھوج. امید کرتا ہوں کہ کائنات کی کھوج سیریز آپ کو پسند آئی ہوگی, اور اس حوالے سے ہمیں اپنے فیڈ بیک سے لازمی آگاہ کیجیے گا اور زیب نامہ چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آپ سے انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. سائنسی گفتگو کے نام کا جو ایک ہم پروگرام شروع کر رہے ہیں اس کے اندر آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ